आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुजरात के जूनागढ़ में जंगली जानवरों के कौमी बोर्ड की 7वीं मीटिंग की सदारत की। उन्होंने एशियाई बब्बर शेरों के रहने के मकामात को महफूज रखने में कबायली बिरादरियों और ख़वातीन के रोल की सताइश की। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर और बेल्जियम के नायब वज़ीर आज़म मैक्सिम प्रियोट ने नई दिल्ली में मसनूई ज़हानत और साफ़ सुथरी तवानाई समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। सुप्रीम कोर्ट ने ज़िला अदलिया में तकर्री के लिए बीनाई से माजूर उम्मीदवारों को अहल करार दिया है। हिदायतकार शॉन बेकर की अनोरा ने बेहतरीन पिक्चर, बेहतरीन हिदायतकार और बेहतरीन अदाकारा समेत 5 ऑस्कर अवार्ड्स हासिल किए हैं। और भारत की कृष्णा जयशंकर इंडोर शॉटपुट में 16 मीटर के निशाने को पार करने वाली पहली भारतीय खातून बन गई हैं। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज जंगली जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के आलमी दिन के मौके पर जूनागढ़ ज़िले के सासनगिर में जंगली जानवरों से मुताल्लिक़ कौमी बोर्ड की 7वीं मीटिंग की सदारत की। माहौलियात के वज़ीर भूपेंद्र यादव, मुख्तलिफ़ रियासतों के मेंबरान, इस शोबे में काम कर रहे गैर सरकारी इदारों के नुमाइंदों, जंगली जानवरों से मुताल्लिक़ चीफ वार्डन और मुख्तलिफ़ रियासतों के सेक्रेटरियों ने इस मीटिंग में शिरकत की। जनाब मोदी ने वर्चुअल वसीले से जूनागढ़ में जंगली जानवरों के लिए कौमी रेफरल सेंटर का संग बुनियाद भी रखा और 2025 में एशियाई बब्बर शेरों की आबादी से मुताल्लिक़ 16वीं आदादोशुमार को जारी किया और कोयम्बटूर में ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट सेकॉन जारी किया। सोशल मीडिया की एक पोस्ट पर वज़ीर आज़म ने गिर जंगल में तहफ़्फ़ुज़ की जामे कोशिशों की सताइश की, जिसके सबब एशियाई बब्बर शेरों की तादाद में खातिर ख़्वाह इजाफा हो सका। जनाब मोदी ने एशियाई बब्बर शेरों के रहने के मुकाम के तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए कबायली बिरादरी और ख़वातीन के रोल की भी सताइश की। मीटिंग से पहले वज़ीर आज़म ने गिर नेशनल पार्क में जंगल सफारी की और गिर में सिंह सादान कैंपस में पौधा लगाने की तकरीब में शिरकत भी की। जनाब मोदी ने जंगली जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ और उनके बंदोबस्त से मुताल्लिक़ फील्ड स्टाफ के लिए गश्त करने वाली बाइकों को भी झंडी दिखाकर रवाना किया। उन्होंने इको गाइड्स, ट्रैकर्स और फील्ड स्टाफ से बातचीत भी की। उमूर दाखिला और इमदाद बाहमी के मरकज़ी वज़ीर अमित शाह ने आज नई दिल्ली में डेयरी शोबे में पायदारी और गर्दिश से मुताल्लिक़ एक वर्कशॉप का इफ्तिताह किया। इस वर्कशॉप में इमदाद बाहमी की वजारत और मवेशी परवरी की वजारत की पॉलिसियों और इक़दामात और डेयरी और माही परवरी पर तवज्जो मरकूज़ की जाएगी, जिसका मकसद माहौलियाती ज़िम्मेदारी के साथ इक़्तिसादी तरक्की को यकीनी बनाकर पायदार डेयरी फार्मिंग को फ़रोग़ देना है। वर्कशॉप के दौरान मुख्तलिफ़ रियासतों में बायोगैस प्लांट्स के क़याम के लिए मुफ़ाहमत के इकरारनामे पर भी दस्तखत किए गए। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने इस बात का इआदा किया है कि भारत आइंदा 2 बरस में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशत बनने की राह पर गामज़न है। उन्होंने कहा कि भारत अब दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी मईशत है। आज नई दिल्ली में मुसल्लह अफवाज के फ्लैग डे CSR कॉन्क्लेव से खिताब करते हुए उन्होंने ये बात कही। जनाब राजनाथ सिंह ने मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की में सरकारी और निजी दोनों शोबों की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने खुद किफ़ालत की अहमियत पर यह कहते हुए जोर दिया कि भारत के इक़्तिसादी आज़ादी की जानिब पेशकदमी दोनों शोबों की शमूलियत पर मबनी है। उन्होंने ख़ास तौर से दिफाई सनत में निजी शोबे की शमूलियत की अहमियत पर यह कहते हुए जोर दिया कि ये कौमी सलामती में खुद किफ़ालत के लिए इंतहाई अहम है। वह देश और तेजी से आगे जाता है, अर्थव्यवस्था की उन ऊंचाइयों को हासिल करता है जिसमें कि प्राइवेट सेक्टर अपना मेजर रोल प्ले करते हैं। सारी दुनिया की बड़ी बड़ी फाइनेंशियल फर्म्स, बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट अब यह दावा कर रहे हैं कि भारत जिस तेजी से आगे बढ़ रहा है और उसमें प्राइवेट सेक्टर का कंट्रीब्यूशन भी जिस तेजी से बढ़ता जा रहा है, उसे देखते हुए इस सच्चाई को नकारा नहीं जा सकता है कि 2027 आते आते भारत दुनिया की टॉप 3 कंट्रीज में आकर खड़ा हो जाएगा। दिल्ली सरकार इस महीने के आखिर में 2025-26 के लिए अपना बजट पेश करेगी। दिल्ली असेंबली का बजट इजलास 24 से 26 मार्च तक होगा। ये बात दिल्ली की वज़ीर आला रेखा गुप्ता ने नई दिल्ली में मीडिया से बातचीत करते हुए बताई। उन्होंने एक फ़ोन नंबर और एक ईमेल ID भी जारी किया, जिन पर लोग बजट 2025 के लिए अपनी राय भेज सकते हैं।
وزیر اعلیٰ نے بتایا کہ بجٹ میں خواتین کو مالی مدد، صحت خدمات کی توسیع، پبلک ٹرانسپورٹ کے فروغ، آلودگی کی روک تھام، روزگار، بزرگوں کے لیے امداد اور جمنا ندی کو صاف کیے جانے پر خاص طور سے توجہ دی جائے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ خواتین کے مختلف گروپوں، تعلیمی گروپوں اور کاروباری گروپوں کو ان کی تجاویز پر بات چیت کرنے کے لیے دلی اسمبلی میں مدعو کیا گیا ہے۔ یہ بجٹ وکست دلی بجٹ ہے اور اس میں پرتیک ورگ کے سجھاؤ شامل ہو اور اسی دشا میں دلی کی جنتا کی پراتھمکتاؤں کا سنجان لینا اور اس کو لیتے ہوئے بجٹ کی روپ ریکھا کو تیار کرنا اس سمے ہمارا دھیے ہے۔ دلی سرکار کی اور سے واٹس ایپ نمبر، ای میل آئی ڈی ہم نے جاری کی ہے جس میں لکھت میں دلی کا کوئی بھی ویکتی اپنے سجھاؤ دے سکتا ہے۔ دلی اسمبلی میں آج عوامی صحت، بنیادی ڈھانچے اور صحت خدمات کے بندوبست سے متعلق کیگ رپورٹ پر بحث پھر شروع ہوئی۔ دلی کی وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے گزشتہ ہفتے یہ رپورٹ پیش کی تھی۔ رپورٹ پر بحث کے دوران دلی کے صحت کے محکمے کے وزیر پنکج کمار سنگھ نے الزام لگایا کہ کیگ میں سابقہ عام آدمی پارٹی کی قیادت والی دلی حکومت کی بدعنوانیوں کا پردہ فاش کر دیا ہے۔ وزیر موصوف نے یہ الزام بھی لگایا کہ عام آدمی پارٹی کی حکومت نے بلیک لسٹ کمپنیوں سے ادویات خریدیں۔ انہوں نے کہا کہ سبھی مالی بے ضابطگیوں کی تحقیقات کی جائے گی اور جو کوئی بھی ان میں ملوث پایا گیا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ جموں کشمیر اسمبلی کا ایک مہینے تک چلنے والا بجٹ اجلاس لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کے خطاب کے ساتھ شروع ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت جموں کشمیر کو ریاست بنائے جانے کی مانگ کو پورا کرنے کے لیے عہد بند ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر نے مزید کہا کہ حکومت کشمیری پنڈتوں کی واپسی میں مدد کرنے اور اس کے لیے ایک محفوظ اور سازگار ماحول قائم کرنے کے لیے بھی عہد بند ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت مرکزی علاقے میں بروقت انتخابات کو یقینی بنا کر پنچایت اور شہری بلدیاتی اداروں کو مستحکم کرے گی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے آج نئی دلی میں بیلجیم کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ میکسیم پریوٹ کے ساتھ ایک میٹنگ کی اور انہوں نے بیلجیم کے ساتھ بھارت کے تاریخی رشتوں کو اجاگر کیا۔ میٹنگ کے دوران ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تجارت، صنعت، تعلیم، جدت طرازی اور ثقافت کے شعبوں میں اچھے اور پائیدار تعلقات ہیں۔ انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ وہ سیمی کنڈکٹر، اے آئی اور صاف ستھری توانائی کے شعبوں میں بھی تبادلہ خیال کر رہے ہیں۔ Our relations have always been good. What has been a very good, steady relationship in a range of issues, trade, industry, education, innovation, culture. Today has the possibility of growing in a more contemporary format. We are discussing semiconductors and AI and clean energy and research and innovation. سپریم کورٹ نے آج اپنے ایک اہم فیصلے میں کہا ہے کہ بینائی سے محروم افراد کو عدالتی خدمات میں ملازمت کے مواقع فراہم کرنے سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے۔ جسٹس جے بی پاردیوالا اور آر مہادیون پر مشتمل بینچ نے 6 درخواستوں پر فیصلہ محفوظ رکھا تھا۔ جسٹس مہادیون نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ معذور افراد کے ساتھ کسی بھی صورت میں امتیازی سلوک نہیں کیا جانا چاہیے اور ریاستوں کو ایک جامع فریم ورک کو یقینی بنانے کے لیے مثبت عمل اپنانا چاہیے۔ 97ویں اکیڈمی ایوارڈز لاس اینجلس میں اختتام پذیر ہو گئے۔ ہدایت کار شوان بیکر کی رومانی کامیڈی ڈرامہ فلم انورا کو اس تقریب میں سب سے زیادہ 5 ایوارڈ ملے۔ بھارت کے کرشنا جے شنکر نے 2025 کی ماؤنٹین ویسٹ انڈور ٹریک اینڈ فیلڈ چیمپئن شپ میں تاریخ رقم کی ہے۔ وہ انڈور شاٹ پٹ میں 16 میٹر کے نشانے کو پار کرنے والی پہلی بھارتی خاتون بن گئی ہیں۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات کے جوناگڑھ میں جنگلی جانوروں کے قومی بورڈ کی 7ویں میٹنگ کی صدارت کی۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر اور بیلجیم کے نائب وزیر اعظم نے نئی دلی میں مصنوعی ذہانت اور صاف ستھری توانائی سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ سپریم کورٹ نے ضلع عدلیہ میں تقرری کے لیے بینائی سے معذور امیدواروں کو اہل قرار دیا ہے۔ ہدایت کار شوان بیکر کی انورا نے بہترین پکچر، بہترین ہدایت کار اور بہترین اداکارہ سمیت 5 آسکر ایوارڈز حاصل کیے ہیں اور بھارت کی کرشنا جے شنکر انڈور شاٹ پٹ میں 16 میٹر کے نشانے کو پار کرنے والی پہلی بھارتی خاتون بن گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔